ਜ਼ਾਰਮਿਤਰੀਲਾ ਮੋਦੀ ਦਾ ਜਰਨਲ ਧਮਕੀਆਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਪਾਕਿस्तान ਨੂੰ ताकि वो जरनल ਨੂੰ पता लगे नहीं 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 गजनवी के वारिस अभी जाग पड़े हैं। हाँ जी शहाबुद्दीन मैनू हिंदू एक गाला कटदा फोन उत्ते नंबर बदल बदल और मैनू कहता तू ये तकरीर क्यों करना तू की चाहता है। मैं कहा मैं चाहता भाई महमूद गजनवी फिर आवे और की चाहता और पहले महमूद गजनवी नू गाला कटदा है फिर मैं उन्होंने जो जवाब देवां तो फिर वो मैनू भी कटदा है। सदियां गुजर गई 1000 साल से गुजरन वाला ते महमूद गजनवी अज भी हिंदू का गुस्सा ठंडा नहीं होया। आखिर कोई गजनवी जरब ला गया था पता है गजनवी दी की इन्हां ते जाके मूर्तियां ते दुध चाड़े ना ते महमूद गजनवी जदों सोमनाथ दा वड्डा बुत तोड़न लगा ना ते पूरे हिंदू आ गए। उन्हें क्या ओए जितने पैसे लेने नू ले ले जितना सोना लेने ही ले ले अब बुत ना तोल के ले ले लेकिन साडा बुत ना तोड़ी लख सलाम होए गजनवी। उन्हें क्या है किसी और नाल गल करना मैं जिस नबी दा कलमा पढ़िया वो बुत वेचन नहीं आए बुत तोड़न आए। इस गल दा उन्हां नूं 1000 साल अज गुस्सा ठंडा नहीं होया। 1000 साल तो बाद भी महमूद गजनवी नूं मैनू कहंदा तू चाहंदा किवें। मैं कहा पुत्तर असीं चाहंदे हां भाई गजनवी फिर आवे शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी फिर आवे इल्तमश फिर आवे अलाउद्दीन खिलजी फिर आवे औरंगजेब आलमगीर फिर आवे शेर शाह सूरी फिर आवे यूसुफ बिन ताशिफीन फिर आवे मूसा बिन नुसैर फिर आवे तारिक बिन ज़ियाद फिर आवे नूरुद्दीन जंगी फिर आवे सलाहुद्दीन अयूबी फिर आवे महमूद हजरत खालिद बिन वलीद दा गुलाम फिर आवे। क्यों क्यों जी इन्हां कोल कोई है जो जरनल है हिंदुओं को गां दा मूत्र पीण वाले गां दा मूत्र पी के सानू दुध तड़िया लांदा असी तो दुध पींदे क्यों जी। हाँ हाँ बिल्कुल ऐ ते जरनल मैं ये सारे टीवी ते कहंदे ने इहदा जवाब मौलवी खादिम दे सकदा। मैं कहा तुसी खाली हलवा खोर हो वैसे तबसरे तुसी करदे हो जदों डाडी गल दी वारी आवे ते कहंदे ने ये मौलवी खादिम देगा जवाब। मैं कहा दूसरियां गल्लां भी मेरियां मन्नो ना। हाँ जी जदों ट्रंप नूं जवाब देना होवे वो मैं देना है। हाँ जी ट्रंप नूं मैं जवाब देना है। मैं ट्रंप नूं ये क्या मैं कहा तेरे फौजी तो पींदे ने मूत्र शराब मूत्र ही होता है ना। हाँ कोई शराब पीवे या पेशाब पीवे गल तो एक ही है। हाँ जी मैं कहा तेरे फौजी पीते ने मूत्र साडे फौजी पींदे ने दाल साडे फौजियां दे हाथ च हाथ पवा उंगलियां भी इंज ना बंद दित्तियां ते तू गल करी जनाब पहले तो हाथ च हाथ पवा तू जेड़े खालिस खुराक खाण वाले साडे फौजी मिलावट वाली खुराक खांदे पुत्र पता मैदान ला ते सही ना तू। हाँ एक कोई लुका है पाकिस्तान साइयां वाला है साडे को शाहीन मिसाइल भी है गौरी भी है हतफ भी है खालिद टैंक भी है दरार टैंक भी है साडे को ओ फौज है जेड़े टैंक देख के नसते नहीं टैंक देख के सिर थल्ले करके टैंकों थल्ले लेट के कहंदे सितम करे धरा हुनर आजमाए तू तीर आजमा हम जिगर आजमाए। हाँ जी ट्रंप कौन होता है चूड़ा सानू धमकियां देना क्यों जी गां दा मूत्र पीण वाला हिंदू कौन होता साडे को शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी है ओदा नाम लेंदे जाओ तो हिंदू इंज कम दिन कहंदे ऐ की करूगा ऐ ओ ताइयां तां कहंदा तू इन्हां दे नाम क्यों लैंदा। मैं कहा मैं इन्हां दे नाम लेके जवान हो जा क्यों जी। इकबाल पूछया उन्हें क्या तूने पूछी है इमामत की हकीकत मुझसे हक तुझे मेरी तरह साहिबे असरार करे है वही तेरे जमाने का मैं इमाम बरहक नहीं मैं तो कुत्ता पाक रसूलुल्लाह मैं सिर्फ हुजूर दी उम्मत नूं बेदार करना मतलब तुसी कहो मैं अपने बारे शेर पढ़ रहा अपने बारे नहीं पढ़ रहा। मैं कहना बंदा तकरीर इहो जी करे अगले तो धूं तो निकले क्यों जी। इकबाल कहना है वही तेरे जमाने का इमाम बरहक जो तुझे हाजिर व मौजूद से बेजार करे दे के एहसास ज़ियां तेरा लहू गरमा दे और फकर की शान चढ़ा के तुझे तलवार करे क्यों जी। और फितना मिल्लत बैदा है इमामत उसकी जो मुसलमान को सलाती का परिस्तार। इकबाल कहता वो तेरा रहनुमा नहीं हो सकता जो हुक्मरानों के पीछे तुम्हें लगाए। कहता वो तो बहुत बड़ा फितना है उम्मत मुस्लिमा के लिए। कह लगा ना वो इमाम नहीं है इमाम वो है कि मौत के आईने में दिखा कर तुझे रुखे दोस्त जिंदगी तेरे लिए और भी दुश्वार कर। इकबाल कहना मौत के सामने तेन खड़ा करके कहे हाँ जी इधर जाना है या इधर जाना है तो तू मौत ना टकरा जा ते मौत पिछा वेख के हट जाए नहीं नहीं ये तो मुहम्मद अरबी दा शेर है तो मैनू भी डा देगा जनाब। हाँ इकबाल इत्थे आके गल की
ہاں جی ایک جڑی امامت ہوئی بندہ حکمرانہ دے پیچھے قوم نو لائی پھرے ہاں چونکہ حالات ایسے ہیں چونکہ حالات ایسے ہیں جی حالات وال میں چلدا نا تے لاہوروں ہی نہیں سی نکلنا 3 بوریاں سن ساڈے کو صرف چھولے دیاں پیسے کیوں جی 3 بوریاں چھولے دیاں سی لے کے نکلے ہاں جی وہ تو جنرل بیچارے نو جا کے سینٹ جان دینا پیا انہاں کہ او انہاں دی مہاراں ساڈے ہاتھ وچ کوئی نہیں سن جے ساڈے ہاتھ وچ ہوندیاں تے انہاں نو اسی جیلم روک لینا سی ہاں یا انہاں کہن تے ساڈے اٹھ جانا سی انہاں دی مہاراں کتے اور دے ہاتھ چل ہاں او ساری دنیا جان دی انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان کوئی ثابت کر کے دکھا گلاں نال گل نہیں بنتی جی کیوں جی اسی تے چھولے لے کے گئے اسلام کیا بس تسی ہن آ گئے ہو دسو جی اوتھے کیڑی نعمت جڑی نہیں ملی 20 قسم دے حلوے ملے سانو زرداری دا منڈا کہندا انہاں دے حلوے خطرے وچ پے گئے میں کہ چلیا ساڈے حلوے تے انگریز خطرے وچ نہ پا سکے تسی کون ہو ساڈے حلوے مہنگائی بھی ہو گئی نا کہ بلا اسی انہاں نو کہاں گے چلو ڈالٹا پا کے حلوہ پکا دو دیسی نہ صحیح گریاں بادام نہ صحیح لیکن اے تے نہیں نہ ہونا بھائی جڑا موتر اے پی دین او دا تو کوئی تصور ہی نہیں نا اسلام ہاں جی اسی تے حلوہ مڑ کے کھاندے نا اور کہاں انس بن مالک فرماندے ہیں میں 10 سال خدمت کی تھی تے میں حضور دی پسندیدہ چیز کی ہوئی کہ حلوہ اس معنی چ نہیں ہے جس حلوہ مطلقاً مٹھے دے معنی چ جڑا انس بن مالک کہندے ہیں فرماندے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے ہیں میں 10 سال حضور دی خدمت کی تھی میں حضور نو ویکھیا حضور پسند کی فرماندے سن کان رسول اللہ یحب الحلوہ والعسل کہندے ہیں میں ویکھیا تے رسول اللہ میٹھی چیز نو پسند فرماندے سن تے نال شہد نو پسند فرماندے اس حدیث تو ثابت ہوندہ بھئی شوگر مٹھے دا کوئی تعلق نہیں شوگر والے بے شک مٹھے کھادا کر جدوں حضور دی پسندیدہ ہے تے کبا اے اور ہی کوئی اندر دیا گلاں وچلیاں اے جڑیاں ملاوٹ والیاں ورنہ مٹھے شٹھے نہ حضور دی پسند جس نوں فرمان تو مضر نہیں نہ ہو سکتا ہاں بالکل شوگر والے رج کے شاید کھان ہاں جی کھجوراں کھان کیوں جی ہاں بس ملاوٹ والیاں چیزاں انشاءاللہ لبیک دی حکومت آن دیو جناب خالص چیز ہر شے لگے بالکل خالص چیز نمبر 2 مال نہیں وکنا پاکستان ہاں بالکل پاکستان ہی نمبر 2 مال نہیں وکنا اینج لوگ اپنی زکاتاں روڈاں تے رکھ جانیاں انہاں نوں پتہ ہونا ہے بھئی جڑے اگے لین والے نو بددیانت نہیں ہاں جی جدوں بندہ اوتے بددیانت نہ ہوے تے جناب تھلے بھی بددیانت کوئی نہیں ہوندا